अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन व अला आलिहि व असहाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़िल हदीसित तवील। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक लंबी हदीस है जो सही मुस्लिम किताबुल मसाजिद बाबु तहरीमिल कलाम फ़िस्सलात व नस्ख़िहा मा काना मिन इबाहतिही के अंदर इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह नक़ल करते हैं। हदीस नंबर है 1199। इस हदीस का आखिरी टुकड़ा मैं आप लोगों के सामने आज रखना चाहता हूँ और इससे जो अहम बात मैं आज बताना चाहता हूँ उसकी तरफ इंशाअल्लाह इशारा करूँगा। हदीस के रावी जो हैं वो मुआविया बिन हकम सलमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। एक लंबी हदीस है, उसके अंदर वो बयान फरमाते हैं, आखिरी टुकड़ा है वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। वकानत ली जारियतुन तरआ गनमन ली क़िबला उहुदिन वल जव्वानिया फत्तलातु ज़ात यौमिन फ़इज़द्दीबु क़द ज़हबा बिशअतिन मिन गनमिहा व अना रजुलुम मिन बनी आदम आसफ़ु कमा यसफ़ून लाकिन्नी सकक्तुहा सक्कतन फ़अतैतु रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़अज़्ज़म ज़ालिका अलैया क़ुल्तु या रसूलल्लाह अफ़ला उतिक़हा क़ाला इतनी बिहा फ़अतैतु बिहा फ़क़ाल लहा ऐनल्लाह क़ालत फ़िस्समा क़ाल मन अना क़ालत अंत रसूलुल्लाह क़ाल आतिक़हा फ़इन्नहा मुअमिना। मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम व नाज़रीन, आपके सामने मैंने एक लंबी हदीस का टुकड़ा बयान किया है, उसका हवाला भी मैंने आपको बता दिया है। इस हदीस का मफ़हूम आपके सामने रखते हैं। इस हदीस का मफ़हूम है कि मुआविया बिन हकम सलमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मेरे पास एक लौंडी थी और वो मेरी बकरियों को उहुद और मकाम जवानिया के अंदर चराया करती थी। एक दिन मैं उसके पास पहुंचा तो मैंने देखा कि एक बकरी को भेड़िया लेकर चला गया है। मैं भी इंसान हूँ और जैसे आम इंसानों को गुस्सा होता है, अफसोस होता है, वैसे मुझे भी अफसोस हुआ, लेकिन मैंने गुस्से को ज़ब्त ना करते हुए उस लौंडी को चांटा मार दिया, चनकट मार दिया। फिर मैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और इस वाक़ये को बयान किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मामले को बहुत बड़ा बताया। मैंने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं उसे आज़ाद क्यों ना कर दूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया उस लौंडी को मेरे पास लाओ। फिर मैं उस लौंडी को लेकर के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे दो सवाल किए। एक सवाल आपने ये किया, ऐन अल्लाह, अल्लाह कहाँ है? उस लौंडी ने कहा फिस्समा, अल्लाह रब्बुल आलमीन आसमान में है, आसमान पर है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं कौन हूँ? तो उस लौंडी ने जवाब दिया अंता रसूलुल्लाह, आप मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौके पर मुआविया बिन हकम सलमी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया आतिक़हा फ़इन्नहा मुअमिना, इस लौंडी को आज़ाद कर दो, ये तो मोमिना है। इस हदीस के इस आखिरी टुकड़े से मैं आज जो सबक देना चाहता हूँ, अपनी माँओं और बहनों को कुछ कहना चाहता हूँ। माँ और बहनें हमारी अगर इसको सुनेंगी, बहुत सारे लोग सुनेंगे, वो गौर से सुनेंगी कि हमारी माएँ और बहनें इस लौंडी के वाक़ये को सुनने के बाद और उस लौंडी ने जो जवाब दिया है उसको सुनने के बाद आज अपने माहौल पर और अपने किरदार पर और अपने इल्म और अक़ीदे पर गौर करें कि क्या हमारा इल्म और अक़ीदा ऐसा ही है। उस ज़माने की एक बकरी चराने वाली लौंडी और आज के ज़माने की हमारे घर की आज़ाद माएँ, बहनें, बेटियाँ और ख़वातीन इस्लाम, ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। उस लौंडी से जब पूछा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो उसने अक़ीदे की एक अहम बात जो बताई वो ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आसमान पर है। आज हम अपने घर की बहू बेटियों से, बच्चियों से अगर पूछते हैं तो उनको इसका इल्म ही नहीं कि अल्लाह ताला कहाँ है। ये अक़ीदे की बात है। आज ये पता नहीं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कहाँ है। लिहाजा हमारी माएँ और बहनें इस पर गौर करें कि उस ज़माने की बकरी चराने वाली ये सहाबिया, ये खातून जिसको हमने इसमें सुना वो लौंडी थी, बाद में आज़ाद हुई, उन्होंने कितना इल्म हासिल कर लिया था, उनको कितनी मालूमात थी अक़ीदे की कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हर जगह नहीं, वजूद के एतबार से है, अल्लाह रब्बुल आलमीन आसमान पर है। आज के माहौल में
ہماری مائیں اور بہنیں بہت کچھ جانتی ہیں، لیکن اگر پوچھو کہ بھئی عقیدے کی بات بتاؤ، اللہ رب العالمین کہاں ہے، تو ان کو پتہ نہیں ہوگا۔ یہ جاننے کی ضرورت ہے۔ یہ ہے عقیدہ توحید۔ عقیدہ توحید ذات کے اعتبار سے یعنی اللہ رب العالمین اکیلا ہے، اللہ رب العالمین عبادت کے اعتبار سے اکیلا تنہا ہے، اور اللہ رب العالمین اپنی صفات میں بھی اکیلا تنہا ہے۔ ان تینوں میں کسی کو شریک نہیں کریں گے، اسی کو بولتے ہیں توحید۔ اور جو اس میں شریک کرتا ہے اسے کہتے ہیں شرک، اور وہ ہوتا ہے مشرک۔ آج ہماری ماں اور بہنوں کو یہ پتہ نہیں ہے، بڑے افسوس کی بات ہے۔ کہتے ہیں زمانہ بڑا ترقی کر گیا ہے اور بہت ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، تعلیم یافتہ لوگ ہیں، لیکن دنیوی تعلیم تو ہو سکتی ہے لیکن دینی تعلیم ہمارے گھروں سے اٹھ گئی ہے، اور ہمارے ماں اور بہنوں کو یہ معلوم نہیں ہے۔ دوسری اہم بات جو میں کہنا چاہتا ہوں اپنی بہنوں سے، ماؤں سے، بیٹیوں سے، وہ یہ کہ عقیدہ رسالت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آج ہمارے گھروں میں ہماری مائیں، بہنیں، بیٹیاں نہیں جانتی ہیں۔ اگر ان سے پوچھا جائے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کیا تھا تو ان کو نہیں معلوم ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے تعلق سے معلوم کیا جائے تو ان کو نہیں معلوم ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت ہمارے لیے کتنی ضروری ہے ان کو نہیں معلوم ہے۔ تو اس لونڈی کے واقعے کو جو احادیث کے اندر مختلف کتابوں میں موجود ہے، میں نے مسلم شریف کے حوالے سے آپ کے سامنے حدیث بیان کی ہے۔ میں اپنی ماں اور بہنوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ آج کے زمانے میں دنیا کی تمام چیزیں سیکھ رہی ہو، سیکھنا چاہیے۔ کیا آپ قرآن اور حدیث بھی سیکھتی ہو؟ عقیدہ توحید اور عقیدہ رسالت بھی سیکھتی ہو یا نہیں سیکھتی ہو؟ سیکھنا چاہیے۔ اگر نہیں سیکھتی ہیں تو یاد رکھیں دنیا تو گزر جائے گی لیکن آخرت کے اندر نجات بڑا مشکل ہوگا۔ اس حدیث کو علماء کرام نے حدیث صفات میں شمار کیا ہے کہ یہ حدیث اللہ کی صفتیں جہاں جہاں بیان ہوئی ہیں، جن حدیثوں میں ان میں سے ایک ہے، اور اللہ کی صفات کے بارے میں اہل سنہ والجماعہ کا عقیدہ ہے کہ قرآن اور حدیث کے اندر جس طرح سے اللہ کی صفتوں کو بیان کیا گیا ہے، من و ان، بلا کسی تمثیل کے، بلا کسی تکییف کے، بغیر کسی تعطیل کے، ہم لوگ اسے ایسے ہی مانیں گے، ایمان لائیں گے۔ یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے۔ تو آج کے اس درس میں میں اپنی بہنوں سے مخاطب ہوں اور ان سے کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ کے واسطے عقیدہ سیکھو، عقیدہ توحید سیکھو، عقیدہ رسالت سیکھو۔ عقیدہ توحید کا مطلب اللہ کی ذات، اس کی صفات اور اس کی عبادت کا علم حاصل کرو، اور عقیدہ رسالت جاننے کا مطلب ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے بارے میں معلومات کرو۔ یہی دونوں چیزیں مدار نجات ہیں۔ اگر دنیا کی تمام چیزیں ہم نے حاصل کر لی ہیں، یہ چیزیں نہیں ہیں، یقیناً ہمارے گھروں میں یہ چیزیں نہیں ہیں، اچھے اچھے گھروں میں عورتیں ان چیزوں کو نہیں جانتی ہیں، لہٰذا ان سے گزارش ہے کہ وہ آج کے زمانے میں مطالعہ کریں، پڑھیں، مستند علماء کی کیسٹوں اور تمام چیزوں کو سنیں اور اس چیز کو حاصل کریں۔ عقیدہ توحید و رسالت بنیاد ہے نجات کے لیے، دنیا میں بھی بھلائی ہے، آخرت میں بھی بھلائی ہے۔ تو آج کا یہ درس میں نے اپنی ماں اور بہنوں کے لیے خاطر بنایا ہے۔ لمبی حدیث کا آخری ٹکڑا ہے اور میں نے انہی کے خاطر یہ اس ٹکڑے کو چنا تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری ماں اور بہنوں کو، ہمارے گھروں میں بہو بیٹیوں کو توفیق دے کہ وہ اللہ رب العالمین کے تعلق سے اور پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے علم حاصل کریں اور اس کے اندر شوق، ذوق اور رغبت کا مظاہرہ کریں اور معلومات حاصل کریں۔ اللہ رب العالمین ہم کو، آپ کو، تمام لوگوں کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔